अल्लाहुम्मा कुन लिवलिय्यकल हुज्जत इब्नुल हसन अलैहिस्सलाम सलवातुका अलैहि वाला अबाइही फ़ी हाज़िहि सात व फ़ी कुल्लि सा वलियम व हाफ़िज़म व कायदम व नासिरम व दलीलम व हत्ता तुस्किनहु वर्ज़क़तवन व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला या रब्ब मुहम्मदिन वाले मुहम्मद व अज्जिल फ़रज रब्बे सल्लि अला मुहम्मद वाले मुहम्मद। इलाही सफ़े मातम बिछाई अपनी अजीम बारगाह हिच कबूल फरमा। मालिक अल्लाह इस नगरी दे मोमिनीन मोमिनात सादात वगैरह सादात जितने इस दुनिया तो चले गए, खसूसन बानियान मजलिस से जितने मरहूमीन इस दुनिया तो टुर गए मेरा अल्लाह, खसूसन जिन्हा मरहूमीन दे इसाले सवाब वास्ते सफ़े मातम बिछाई गई मेरा अल्लाह दर्जात मज़ीद बुलंद फरमा। रात दिस पहरे च घर दा आराम छोड़ के जितने बुजुर्ग बादशाह हुसैन दी मजलिस स्टोराइन मेरा मालिक शिफाए कुल्ली अता फरमा। मातमी भिरावां दी कदम कदम ते मुहाफसत फरमा। हर मजलिस हर रज़ादार वास्ते बहुत बड़ी दुआ करदा रहना, वेखसा कितने अमीन अक्सन मेरे अल्लाह। जितने हाथ तुहाडी बारगाह च उठे ने न लोगां नूं बहुत जल्द ज़वारी करबला नसीब फरमा। सारियां दुआवां दी इक्को दुआ मुश्किल दौर है इस जिक्र दा सदका साडे परदे वाले हकीकी वारिस बकीयतुल्लाह इमाम ज़मन दा जल्द ज़हूर फरमा। दुआवां दी कबूलियत वास्ते सलवात बावाज़े बुलंद तिलावत फरमा। इमाम शशम फरमाइंदे जड़ा बंदा साडी ज़ात ते बुलंद दरूद पढ़े उस मोमन दे रिज़्क़ विच कदी कमी नहीं आ सकदी, फिर भी बुलंद सलवात तिलावत फरमा। इजाज़त है जनाब? आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुरान दी इब्तदा ते बुलंद सलवात। लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तो अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन। ऐलान पे होंदे शाम दे विच दियां ली दी राजी होंदी अकबर दा बाबा राजी होवे। खुतबे दे बाद आदतन नहीं इबादतन नली दियां दियां दे दुख पड़दा रहना ना होवे आशाम ना रुलना अली दियां पर्दादार दियां। अद्धी सतर में पढ़ी अज़ादारा है कीती सतर मुकम्मल करदा। जेड़े बंदे शामिल नहीं होए हो सकदे हो शामिल होवन ते पर्दे वाली बीबी साडे हक च दुआ करके जावे। ए दुनियादार अज़ादार और लोग बैठे हो रोज़ तुसी मस्जिदां च ऐलान सुनदे हो, बारगाह च ऐलान सुनदे हो, बुराईदारे वाले इस इलाके वाले एक ऐलान उस वेले होया जद वली दी धी दा पहला कदम शाम दे निजस माहौल च आया। आओ मैं वेण दी शक्ल ही तन सुना रहा। ऐलान पे होंदे शाम दे विच आओ वेखो पर्दादारे
कमीने हस हस के आदे आए बेवारस हिन जैंदा दिल आदे ओ बेशक आन के हाय तो करो ना, हाय तो तुहाडे वस च ना। वो बेवारस हिन जैंदा दिल आदे ओ बेशक आन के जितने बहना दे भिरा ओ तुहाडी हाय चाहिदी है। सवाल करो होया क्या है? आदा पिया जड्डा पत्थरां दी ओ बरसात दे विच वो डिठा भेण ने वीर बीमार सज्जाद दे जंजीर चुम के असगर दी भेण पे यादी है मैं पत्थर झले निया तेरे हिस्से दे तू लग वंज नाल बीबी यादी है सज्जाद करबला तू लेके शाम तोड़ मैं नौकरा नौकरा सही नौकरा नौकरा जितनी बारी आखो नौकरा ए बुजुर्ग में ना हुक्म पे कर दें जो वैन दोबारा आखते मैं बुजुर्गों दे रंग च कर देना आदा पिया ऐलान पे होंदे ओ शाम दे विचों आओ वेखो परदादार ओ बेवारस हिन जैंदा दिल आदे ओ बेशक आन के थोड़ा जी आवाज दसो अगर हो सके तो नौकरा आदा पिया जड्डा पत्थरां दी ओ बरसात दे विच वो डिठा भेण ने वीर बीमार बीबी आदी पत्थर झले निया तेरे हिस्से दे वो तू लग वंज नाल दीवार मैं पत्थर झले निया धियन का जोले तेरे हिस्से दे वो तू लग वंज नाल दीवार जड्डा पत्थरां दी ओ बरसात दे विच वो डिठा भेण ने वीर बीमार असगर दी भेण आदी है मैं पत्थर झले निया तेरे हिस्से दे वो तू लग वंज नाल दीवार ए बुजुर्ग एडा सोना मातम पे कर देन तो मैं एक वैन होर करन लगा अली दीदी दा पहला कदम बाजार च आया हरामी नच के आदे आए जिन्हों टुरन दा वल नहीं आंदा उआ बागी दी वड्डी बहन अल्लामान नौकर बाबा धियां ली दियां राधियों ने आलिया दा पहला कदम बाजार च आया और मिना लिया तबल वजदे पे आए लोग नचदे पे आए बुजुर्गा दिया बाजार शाम च राशित ना अगले लोग रस्ता नाइन देंदे पिछले लोग धक्के मरेंदे आए बाजार नू वेख के आलिया सजाद दे पासे वेख के पे यादी है क्यों वध गई है भी ओ बाजार दे विच वो मातम मैं कुआं बद पुतार दसा क्या मैं कनू पहले ई नगरी विच मेहमान कड़ा उच्चा वैन करके पिया दिए साडे कपड़े हसा नदे कफन वांगू अते गए न रंग बदला आओ देख तसयो बाजार दे विचों गई छान अकबर दी अल्लाह मान धियां ली दिया राधी होवे जी नौकरा जितनी बारी आखो चलो सैयदा मैं थोड़ी मिन्नत पे करदा एक बारी हल्के दे मातमी हाथ चव्या है ए हल्के दे मातमी और कोई मातम करे न करे तोड़ा मातम दा हाथ सारी सीने ते आवे अली दिधी सजाद नु बुलाए शिमर ते अल्लाह दी लानत होवे इस पहला ताजियाना सजाद नु मारे है बीबी चुप रही है इस दूजा ताजियाना मारे है बीबी बोली नहीं इस त्रीजा ताजियाना चाहे बीबी आदि रुकदा है या मैं सड्डा या बात गाजी दा ना आया अब्बास दे सर परवाज कीता है आलिया दे सर ते आके गाजी आदन जिवें हुक्म दिता ही ओए आज शाम दे विच वो मैं कुआं बद पुतार या हुसैन दिया
علی دیاں ہائے کر کے رونا ہائے کر کے جی بابا جتنی باری آنکھوں نوکر غازی یاد ہے جی میں حکم دیتے ہی اوے آج شام دے وچ وا انج کر بال چا فرما المالا دے نا بھج دے گھوڑے لاشا تے نا ہاتھ وچ رسی غازی وین کر کے پیا دے نا لگ دی برچھی نہیں علی دی ارادی ہوویل اکبر دا بابا تو دا پرسہ قبول فرماوے جتنی اکھاں وسیعیں میرے اللہ سوائے اس غم دے انشاءاللہ دنیا دے کس سے غم میں چنا وسن عزاداران دے ویڑے وسن میرا اللہ جتنی نیک حاجات لے کے علی و بطول دے پتر دے ذکر اشتور آئے میرا مالک اس مکان دا صدقہ ہر مومن دی نیک حاجات اپنی بارگاہ ہچ قبول فرما ساریاں دعاواں دی ہکو دعا کروڑا دعا منگیے پھر بھی ہکو دعا میرے اللہ اس مکان دا صدقہ پردے والے حقیقی وارث بقیت اللہ اس پھوڑی دے وارث امام زمن دا جلد ظہور فرما ہنجو صاف کر کے اکھی پونچ کے علی حسین دی ذات تے صلوات سارے تلاوت فرما صلی اللہ نعرہ تکبیر خالق اکبر دا نام بہت بلند ہے جتنا بلند چسائیں عبادت اتنی عظیم ہو سی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت جنہ دا امام علی یہ ہاتھ شاو اور غازی دے علم نو سلام کرو جرت نال ہر بندہ بولے حیدری عبادت دا میرا ایک حصہ مکمل ہویا عبادت دا دوجہ حصہ مکمل کرن واسے میرا دل ہے کہ میں بادشاہ محمد مصطفیٰ دے فرمان تے عمل کر دیاں کہ ساڑیاں مجلساں نو زینت دیو میرے بھیرا علی دے ذکر نال ایک دو شیر قصیدے دے تلاوت کریے صحیح تو پہلا قصیدہ میں سرکار باب الحوائج دی عظمت دا پڑھن لگا سرکار حضرت عباس دا خطبہ پڑھن لگا 2:17 پڑھدا سائیں اور 2:17 دے بعد یقیناً مزاج تھوڑا جا بلند ہو جاسی فضائل دا تے میں 17 آکھن لگا قصیدے دی کہ اس شیر سا جہاں میں کوئی شیر نہیں ہے صحیح مہربانی صحیح اداد نے یہ دعا کر رہے بسم اللہ جی حیدریہ اس شیر سا جہاں میں کوئی شیر نہیں ہے ایک دو دفعہ میں 70 درہمیں لگا چلو جڑے عزادار اجے تک شامل نہیں ہوئے اور خصوصاً المال بادشاہ دے نوکر اور اونا بندیاں نال گل لے جڑے بندے گھروں نکلن تے اس بندے دی ماں یا بہن آکھے بھائی جا المال دے حوالے جیڑی غازی نو سونپ دی ہے نا صحیح اس بندے نال میری گل ہے جڑا بندہ المال دے علم دے حسار ہی چراندے او بندہ سر چاہے تے میں اگلی 70 نتیجہ دیون لگا میں پیادا اس شیر سا جہاں میں کوئی شیر نہیں ہے عباس کے تو نام میں بھی زیر نہیں ہے انشاءاللہ یہ ہاتھ کسی دے محتاج نہ ہوئے بابا جڑے ہاتھ بادشاہ دے نوکر بسم اللہ سارے بولو حیدری اس شیر سا جہاں میں کوئی شیر نہیں ہے عباس کے تو نام میں بھی سائی مہربانی بہت شکریہ عباس کے تو نام میں بھی زیر نہیں اور اس قصیدے تو پہلے جملہ واجب سمجھا انڈیا دے ایک شاعر نے ایک مقرر نے جناب بلال کاظمی صاحب یہ جتنے جوان ہو سوشل میڈیا نال انہاں دا تعلق یقیناً او سن دے حسن انہاں دا ایک جملہ میں ضرور پڑھ دو نا اور اس جملے دے بعد یقیناً چونکہ میں بادشاہ حضرت عباس دا 10 محرم دا خطبہ کربلا دے میدان دا پڑھن لگا اور یہ گل میری یقیناً جس بندے دے دل تے آ گئی اس بڑے ہی لطف لینے ایک سیکنڈ دی گل دا جواب تواڈے کول چاہیدا ہے ایک چہرے تے کتنیاں اکھاں ہوندیاں جڑے نہیں بولے سوچ لو 2 اکھاں ہوندیاں سن کربلا دے میدان وچ لشکر آئی کم از کم 9 لاکھ دا المالے دے ماتمی نال گل سہی ایک چہرے تے اکھاں 2 بابا جی کربلا دے میدان وچ لشکر آئی المالے دا نوکر نہ بولیا دکھ لگ سی 9 لاکھ دا 9 لاکھ دا لشکر ہوئے تے اکھاں ہو گئیاں 18 لاکھ وہ فرما رہے ہیں کہ کربلا دے میدان وچ جیڑا 18 لاکھ اکھاں چوں نیندر کھو لوے اس نو حضرت عباس آدم صاحب تو بندہ کیوں نہیں بولیا جیڑا بندہ جھک کے علم دا سلام کر دے پھر باب الحوائی دی فضیلت دی سطر تے بول نہیں سارے مل کے حیدری
میں نوکر سائیے تواڈیاں دعاویں بابا کربلا دے میدان وچ بسم اللہ جی مہربانی بھائی جان کربلا دے میدان وچ جیڑا بادشاہ 18 لاکھ اکھاں چوں نیندر کھو لوے اس جلالی والے نو حضرت اچھا بولو تے میں قصیدہ پڑھن لگا اس بادشاہ نو حضرت عباس دن کربلا دا میدان جدوں ہی کربلا جائیے نا سائیں او لجپال ہی بڑے نو عطا کر دن 14 جے پنن دا ول آندا ہوے سرکار حضرت عباس جدوں ہی میں گیا پھر کچھ نہ کچھ ایسا کرم کر دیں جڑا ممبر حسین تے تن سنا کے تواڈے ذہن دے حوالے کر کے میں ایک دعا لین دا سبب بن جاندا سی 10 محرم ڈھیر سارا لشکر ام البنین دلال دے سامنے اس لشکر چ کچھ بندے اگے ودے سرکار حضرت عباس دے سامنے کھلو کے پے دے اتنا لشکر ہے ایک پاسے لکھاں دا لشکر ہے ایک پاسے تسی ہکلے ہو لڑ لے سو اتنے لشکر نال لو بادشاہ حضرت عباس سے سوال ہویا بھئی لکھاں دے مد مقابل آ رہے ہو اتنا حوصلہ اتنی جرت اپنا تعارف تے کرواؤ تہاڈا مقام کتنا ہے مرتبہ کتنا ہے جرت کتنی عظمت کتنی کربلا دے میدان دے اس لشکر چو گل ہوئیاں تے بادشاہ حضرت عباس دے چہرے تے بابی علی دا جلال آیا مولا عباس جیڑی 9 لکھ نال گل کیتی ہے جیڑا تعارف کروایا ہے وہ نہ کہ اپنا تعارف کرواؤ جیڑا غازی عباس تعارف کروایا پڑھیے قصیدہ صحیح تم کیسے سمجھ پاؤ گے میں کون ہوں کیا ہوں تم کیسے سمجھ پاؤ گے میں کون ہوں کیا تم کیسے سمجھ پاؤ گے میں کون ہوں کیا تم کیسے سمجھ پاؤ گے میں کون ہوں کیا تم کیسے سمجھ پاؤ گے میں کون ہوں کیا تم کیسے سمجھ پاؤ گے میں کون ہوں کیا تم کیسے سمجھ پاؤ گے میں کون ہوں کیا تم کیسے سمجھ پاؤ گے میں کون ہوں کیا تم کیسے سمجھ پاؤ گے میں کون ہوں کیا تم کیسے سمجھ پاؤ حضرت عباس فرما رہے ہیں تم کیسے سمجھ پاؤ گے میں کون ہوں ایک باری بولو تے لطف لو تم کیسے سمجھ پاؤ گے میں کون ہوں مان نہیں میں سکدا بندہ عزت عباس جان دو تے میں فرد ثانی پڑھا تے بندہ میرے حق وچ دعا نہ کرے ہو ہی نہیں سکدا اس 9 لاکھ چوں کچھ بندے آکھیا پھر تسی اپنا تعارف آپ کرواؤ تہاڈی عظمت کتنی ہے تہاڈا مقام کتنا ہے سر چاہو حضرت عباس دے نال دساں تم کیسے سمجھ پاؤ گے میں کون ہوں کیا ہوں پھر رکھو آجو پھر رکھو پھر رکھو پھر رکھو بسم اللہ میں کون ہوں کیا ہوں میں فاطمہ زہرا کے مصلی کی دعا مہربانی سر بولو حیدری کیا بات ہے جناب حیدری بہت شکریہ حوصلہ افزائی دے شکریہ اس طالب بھائی تو کیر شاہ جی ممبر تے آگے مالک عزت رزق وقت چ مزید اضافہ فرما بھائی جان دے حکم دی تعمیل ہو گئی انہاں کہ اپنا تعارف کرواتے غازی پہ دن میں فاطمہ زہرا کے مصلی کی دعا ہوں میں فاطمہ زہرا کے مصلی کی دعا میں فاطمہ زہرا کے مصلی کی دعا میں فاطمہ زہرا سرکار عباس سے سوال ہویا نہ کہ اتنا لشکر لے کے تواڈے نال لڑن آیا لکھاں دا لشکر ہے تواڈے نال لڑن آیا لکھاں دا لشکر ہے تواڈے نال لڑن آیا لشکر دا نام آیا حضرت عباس دے چہرے تے جلال آئے غازی دے پاسے ویکھ کے پیا دل خیمے میں جو بیٹھا ہے وہ رحمت ہے خدا کی المال دا ماتمی بولے دوجے نو چھٹی ہے بھائی بہت شکریہ بسم اللہ علی علی سارے بولو حیدری بہت شکریہ لفظ پچھلے دہن اس رکھنے تم کیسے سمجھ پاؤ گے میں کون ہوں مہربانی سائی میں فاطمہ زہرا کے مصلی کی انہاں کہ لکھاں دا لشکر لے کے تواڈے نال لڑن آیا عباس دے چہرے تے نظرہ جما کے پیا دے خیمے میں جو بیٹھا ہے وہ رحمت ہے خدا خیمے میں جو بیٹھا ہے وہ رحمت ہے خدا خیمے میں جو بیٹھا ہے وہ رحمت ہے خدا کی مجھ سے نہ الجھنا کبھی میں قہر خدا ہوں اے ہاتھ سلامت ران سائی اے ماتمی غازی عباس سے کسے دے محتاج نو مل سکتا حیدری بہت مہربانی سائی بہت شکریہ مجھ سے نہ الجھنا کبھی میں قہر خدا مجھ سے نہ الجھنا کبھی میں قہر خدا مجھ سے نہ الجھنا ایک
बारी हल्के दे मातमी हथ चाओ, उन्हें हथों की जियारत करिए जेडे हथ अल्लाह मातम वास्ते बुलाए। उस दो बंदे ते मैंने दुख लगना है भाई जिस बंदे मजलिस हुसैन हथ ही चा लिया, जेड़ा हल्के च खलो के मातम वास्ते भी हथ चाहता है, तो मैं बाबुल हवाई दे खुतबे की सतर पढ़ा तो फिर बंदा हथ न चावे। तुहाडे हथ वास्ते मैं दुआ कर समझ जेड़ा हथ उठ सी वो बड़ी जल्दी बाबुल हवाई की दहलीज ते मस हो सी। इस तो वड्डी मेरे को दुआ कोई नहीं। सरकार हजरत अब्बास बाबे अली दे लहजे च बोले, जेड़े बंदे पहले पे आते हैं कि लश्कर ढेर है, हुण गाजी टुरदे गए तो फौज हटदी गई। दुआ कर सो सही, गाजी टुरदे गए लश्कर हटदा गया, अब्बास टुरदे गए फौज हटदी गई, गाजी टुरदे गए फौज हटदी गई। लश्कर हटिया, उम्मल बनी दलाल दरिया दे किनारे ते खलो के 9 लाख दी अख चक पा के गाजी पे आते, मुमकिन है तो आकर कोई अब कब्जा छुड़ाए। शाबाश, ए मातमी दे हाथ थे भाई, एक किसी दे मोहताज न हो। मैं बिस्मिल्लाह करा, सारे बोलो हैदरी। जेड़ा बंदा जानदा है कि जनाबे सैयदा दी दुआ दा ना है सरकार हजरत अब्बास, जेड़ा बंदा जानदा है कि सरकार मोहम्मद मुस्तफ़ा दी पाक बेटी दी दुआ दा ना हजरत अब्बास, वो बंदा दुआ करे मैं सलाम पे करदा। तुम कैसे समझ पाओगे मैं कौन हूँ, क्या हूँ? मैं फातिमा ज़हरा के मुसल्ले की दुआ हूँ। गाजी पा दिन मुझसे ना उलझना कभी, मैं कहरे खुदा हूँ। फुरात दे किनारे ते खलो के गाजी ने दिया खिचक पा के प्या दे, मुमकिन है तो आकर कोई अब क्यों वजह कब्जा छुड़ाए। दरियाओं का मालिक हूँ मैं, दरिया पे खड़ा हो। सुभान अल्लाह, बोलो हैदरी। क्या बात है जनाब, बहुत शुक्रिया बाबा। जितने बिस्मिल्लाह तुहाडी दुआ दा सदका है, जितने हाथ उठे नो आज दे दिन दा सदका इंशाअल्लाह हाथ किसी दे मोहताज ना हो। जितने बादशाह हजरत अब्बास से मातमी सकते पे मेरा अल्लाह इन्होंने बड़ी जल्दी करबला सरकार हजरत अब्बास की जरी दे बुलाए। कोई तबीयत फ्रेश हुई है जनाब? एक कसीदा और पढ़िए। एक कसीदा मैं पढ़न लगा और बार बार हुक्म आई, एक कसीदा मैं मर्जी दा पढ़ लिया। एक सतर गाजी दे बाबे दी अजमत पढ़न लगा। 2 साल 1.5 साल हो गया मैं मिंबर हुसैन तक 70 पढ़ी, और 70 मुल्क नहीं बल्कि दुनिया ही तुहाडी दुआ दा सदका मेरी पहचान बनी। बंदे सवाल कर दें कि दसो गाजी अब्बास दे बाबे दा मकाम कितना है? किसी बंदे की जरूरत नहीं, किसी बंदे की इतनी ताकत पावर ही नहीं कोई अजमत अली बयान कर सके। एक खैरात है जी बादशाह के पुत्र करबला ले अता कर दें। उस खैरात देता है तो मैं 2 17 पढ़ दो ना, 17 के बाद दुआ लेना। पढ़िए कसीदा सही। जद नौकर अरश ते रहंदे ने, जिन्हों सिर्फ हलाली चाहते ने, चाहते ने झंडा लंगर अरशी खांदे ने, ओनू जगते हैदर आंदे ने। सुभान अल्लाह, ए बादशाह दे नौकर दे हथ किसी दे मोहताज ना मिल सके। बहुत शुक्रिया, बोलो हैदरी, बड़ी मेहरबानी सही। जद नौकर अरश ते रहंदे ने, झंडा लंगर अरशी खांदे ने, ओनू जगते हैदर, ओनू जगते हैदर, ओनू जगते हैदर पिछले, ओनू जगते हैदर, मेहरबानी। जितने थोड़ी पिछले नहीं बोलना सी पढ़ते पे आए। शबीर दा ज़ाकिरा बवुज़ू मिंबर ते खलोता, सैयदा दा ज़िक्र कुरान तू घट कोई नहीं। आओ नजम शिरादी कुरान सर ते रख के कायनात दे हर बंदे नू चैलेंज करके प्यादा है, अल्लाह दा मुजरम है चंद नाल वली कोई नहीं है, दोज़ख
यो बंदा जिंद दिल चली कोई। क्या बात है, बहुत शुक्रिया। मैं बिस्मिल्लाह हैदरी ए हाथ सलामत रह, ए हाथ किसी दे मोहताज ना होवे। आओ उस घर नू रोइए जिन्हां दा घर अपना ही ते रहन किसे न दिता। इब्तदाई मजलिस विच मुसाहिब मैं अपने हिस्से दा पढ़ चुकिया, चूंकि हुक्म आई इबादतन मैं 2 वैन करदा, उन्होंने वैणा के बाद मैं भाईजान के हवाले मिंबर करदा और मिन्नत करदा भी जितने बंदे घरों इस नीयत ते टुरदे हो ना जो अली दियां उजड़ियां धियां नू रोआवीए, वो आलिया दी गुरबत जहन च रख के हाय कीती करो। पहली गुरबत दसा अगर समझ आवे, कायनात विच पहली भैण है जिहड़ी भिरा दी लाश ते इंज रुदियां हत्थां नाल आई। गरीब तो गरीब भैण दा भिरा भी मर जावे। दूजी गुरबत दसन लगा, गरीब तो गरीब भैण दा भिरा मर जावे, वो भैण अपने भिरा दा चेलम 40 दिन कर दी। ये भी गुरबत अली दी धी दी जाए भिरा दा चेलम 1 साल दे बाद कीता। फिर इतनी गुरबत है जिवें आलिया भिरा दी लाश वेखी इंशाअल्लाह कोई भैण अपने भिरा नूं इंज न वेखे। जिसले 11 मुहर्रम नूं अली दी धी मकतल चो गुजरी ते एक बारी सज्जे डिठा फिर खब्बे बीबी आदि हुसैन जिथे भी ये बोल। जदा बीबी आखे ना जिथे भी ये बोल तो फिर हर रजादार जान दे पत्थर दे ढेर थले आवाज आई है ज़ैनब में इथाई लथा पिया। बंदे आदे अली दी थी कोणियां नाल पत्थर हटाए, मैं आदा पत्थर नाखे उस मेरे हुसैन दी लाश छोड़ो मैं अली दी परदादार दी। पत्थर हटे ते 9 हिस्सों च लाश नजर आई। ये तेरी हाय वास्ते मैं गल शुरू कर दी और इज वेख के भिरा दी लाश न पिया दी हुसैन मैं तेन की आख के रोवां, तेन मैं मजलूमे करबला के रोवां, तेन मैं इबरत दा कुठा आख के रोवां, तेन मैं पुत्रां दी मौत दा मारे आख के रोवां। लाश कंबी है शहीद आजम दी ते आवाज आई है ज़ैनब जी हुसैन। सैयदा दे भेड़ में नवाबे करबला के रो भिरा दी लाश ते झण के आदी है फिर दस्त सही ना नवाबां दियां भेड़ां इवें आउंदियां ने जिवें मैं तेरी लाश ते। बीबी आदी एक बारी वेख ते सही ना हुसैन जिवें मैं तेरी लाश ते आई है, क्या नवाबां दियां भेड़ां इंज आउंदियां? चलो बीबी परदेश तशरीफ फरमाए फिर हाय इतनी कर लवे आए वो अली दी धी साडे ते राजी जावे। कैदा निभा के जदों आइए मेरी सैन करबला रो के आम दी मुसाफिरा। एक हुक्म आई इमरान भाई दा ओ 2 वैन करदा सही। जड़े भैण दे भिरा बैठे हो बड़ा औखा वैन आलिया कीते भिरा दी नगरी। हाँ मुसाफिरा हाल की सुनावा तुहानू शाम गई है ज़ैनब नुखा। बीबी आदी गाजी कबर तू बहरा भेड़ शाम दे मन भाग वाला हाय तो करो ना हाय तो तुहाडे वस च। बीबी आदी गाजी मैं ओ शाम डिठी है जिंदे औखे मोड़ आए। बीबी आदी गाजी चंगा करबला तुहाडे रले कुछ वंजा भर जाइया नाल कह दो के शाम न वंजा। औखे वैणा लिया कीते पहले अब्बास नाल गल कीती वत शबीर दी कबर दो डिठा से वैणा लिया कीता ते नगरी करबला भी हल गई। वैन सुनिया जेड़ी हुसैन नाल गल की। बीबी आदी मजलूम भिरा ओ तेंडी नगरी विच 3 महमल भैण दे आए नी। वो मैं शाम दी कैद निभाया या मेरे उम्मत जंजीर नौकरा नौकरा। वो मैं शाम दी कैद निभाया या मेरे उम्मत जंजीर। औखा वैन कीता आलिया बड़ा औखा वैन। बीबी आदी उठी गाल चुमवा वो भेड़ उजड़ी नू जिथे शिमर ने खंजर चलाए नी।
بھرا دی قبر دے پاسے وے کہ میری سینا دیے بے کفن میں تے کوں چھوڑ گیا میں ڈس کے آ کفن بی بی آدھی شبیر جڑا میں ٹری آئے اس کے پاسے اکبر دلا ترے محمل میں نوکر ہسائی بشیر مہاری اکبر دی جاگیر دا بننا بھاج پہ جابر اللہ کرے میں تو انوین سمجھاواں آدھے مہاری جے تیرے پرددار ٹرن دیا دین تے اٹھ بحال ہے جے ٹرن دیا دین نہیں وات واللہ مار ادھے ازاداری سمجھ کے ہائے کرو تے میں تیرا سلام کر دا پیا سجاد دی رات واد پہ یادن واللہ کیوں مارا ہولے ہولے وازا یہ مہاری تینو پتہ نہیں ہونے جنگل نہیں یہ محلہ بن گئی ہے روے نہ لیا پہلے معامل جو آواز آئیے سجاد نو آکھ نو محلہ بناون واسے میں شام دیا کہہ دا مرحبا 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 جوانیاں مانو علی دیا دیا توڑے تیرا دیوین واللہ مار اے ٹبے نہیں اے جنگل نہیں ہے محلہ بن گیا آواز آئی سجاد نو آکھ نو محلہ بناون واسے تو میں شام دیا قیدہ نے بہندی رہی ہیں جا برادہ نہیں ایتھے پیدل ٹرن دا حکم ہے بی بی آدھی سجاد دے کولو پوچھتا صحیح کہندہ حکم ہے تیرے مزاج تو واقفاں صرف ایک ہائے ہو جس ہائے علیہ راضی ہائے سارے سونی پہ کر دے ہو سارے شامل ہو وہ تو میں سلام کر کے بھرا دے حوالے ممبر کراں کہندہ حکم ہے جا برادہ اس نگری دے دو بادشاہ ہیں سن سو گال وڈا لج پا لیو کسے نو آدھا کچھ نہیں بی بی آدھی میں جان دیاں جیو کسے نو کچھ آدھا ہوندہ بہن رسیاں پا کے شام نہ بن جڑا ہائے واسے چے ہانج واسے چے نہیں ہائے واسے چے حکم کہندے بی بی آدھی سجاد پوچھ حکم کہندے جابر آدھے وڈا لج پا لے او کسے نو کچھ نہیں آدھا نکا جلالیاں لے ہوں دے حکم پہ چل دیں بی بی آدھی سجاد نو آکھ اپنے بادشاہ دنا چاوے جابر آدھے بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے مرشد نام حضرت عباس روے نالیا غازی دنا یہ بی بی آدھی سجاد نو آکھ ایک واری ناوال چاہ میں تباغی دی بھین ودی سڑی نو ویری جابر نہ چایا نو دفعہ لیا سنیا اس تقرار ودھائیو سکے تھے پیدل ٹرن دا حکم ہے بی بی آدھی سجاد میں زینب تس جگیری پیدل سجاد میں ٹر نہیں سکتی پچھو تریجے معاملے چو آواز آئیے تلی دی دھیئے ساڑھا سینی اللہ دعویٰ کوئی نہیں جے المالے دا حکم ہے اصلے پویے مجمع جڑے بھیڑا دے بھیراؤ تو اڈی ہائے چاہی دیئے بی بی آدھی ناؤ میریاں دھیاں رل کے لاسوں میں غازی عباس نال ایک بکھری گال کرنی ہے آلی حسین زخمی ہاتھ نال محمل دا پردہ ہٹا کے عباس دی قبر دو ڈٹھا ہے بی بی آدھی دور دیاں وس دیاں وہ بھیڑا تے ناراض بھرا نہیں تھی دے او جڑا بھیڑا وے ملکیت وچ نہیں ٹرن دے حکا سینے تے ہاتھ مار کے آنکھنا ہے حسین بی بی آدھی میں لہ پوسا او میری نیب ویسی شال رانی حکام منی غازی دی قبر دوے کے آدھی میں نو شام دے لوگا داس چھوڑے وہ کہ میں پیدل صفا مرحبا ہائے کرو مک گئی میری نوکری آخری وین جابر آدھے مہاریہ تیرے پرددار نو لاہنا پوسی او وینے جڑا وین میں کربلا غازی عباس دی ذری تو مہر لوائی آدھے مہاریہ پرددار نو آنکھوں محمل تو لے کے پیدل ٹرے بی بی آدھی سجاد جابر نو آنکھوں بی بی پہ آدھی پیدل کیویں ٹرا جاگی رہ میڈے آئیو اکبر دی تو غازی روب دکھا میں لے پوسا جی آنکھے اکبر میری امال مسا غازی دی قبر دوے کے پہیا دیئے بہو ٹوریاں شاہ اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد سن بابا سید نجم اللہ سن شہازی